बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलिहि या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन ला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजु शफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहमी। हज़रत के हकीकत सब्र से आज हमारे 10वीं नशिस्त है, 50 नंबर सफ़े पे हैं। हज़रत सुल्तान निज़ामुद्दीन औलिया रहमहुल्लाह के फ़वाइदुल फ़ुआद दिलों को फ़ायदा पहुँचाने वाली किताब यानी में हिजाबात की जो 7 किस्में लिखी हैं इसके ऊपर कल गुफ्तगू हुई थी। हिजाब, पर्दा आ जाना, तफाज़ल, सल्ब, मज़ीद, सल्ब कदीम, तसल्ली और अदावत, ये चीज़ें मामूलात छोड़ने पे और उस पे वापस न लौटे तो ये चीज़ें ये कैफियत शुरू हो जाती है। और अदावत शदीद तरीन चीज़ है कि फिर वो दीनदारों से भी उसको नफ़रत हो जाती है और दीनी काम से भी, दीन का नाम लेने से भी ये शदीद तरीन होती है। फिर ये सल्ब मज़ीद है, अगर अब भी अपनी बेहूदगी न छोड़ी तो जो राहत व हलावत की ज़्यादती की कबल असल इबादत में थी वो भी सिर्फ सल्ब हो गया। इसको सल्ब कदीम कहते हैं। अगर इस पर भी तौबा में तकसीर की तो जुदाई को दिल से गवारा करने लगा, ये तसल्ली है। अगर अब भी वही गफलत रही तो मोहब्बत मुबद्दल अदावत हो गई, नाउज़ु बिल्लाह। इसलिए मुस्तहबात मामूल को तर्क करना सहल बात नहीं, ये आसान चीज़ नहीं है। उसका असर बहुत दूर तक पहुंच जाता है। उसमें राज है कि आदमी इस कदर मुस्तहबात व नवाफिल ज़्यादा करता है, आदमी जिस कदर मुस्तहबात और नवाफिल ज़्यादा करते हैं वो उस कदर मुकर्रब होते हैं। फिर तकर्रब के बाद हक़ ताला शान से बेइल्तिफ़ाती करना सख्त बात है। जब कुर्ब हो जाए और फिर तवज्जो न करे और उस कुर्ब में वो किनारे कशी करे तो ये सख्त बात है। हक़ ताला हमारे साथ हमारे मज़ाक के मुआफ़िक मामला फरमाते हैं। जैसे हम मामला करते हैं वैसे अल्लाह की तरफ से फिर अता होती है या नज़र होती है। आलम ज़ाहिर आलम ग़ैब का नमूना है। दुनिया जो है ये अल्लाह सुब्हान ताला की खालिक ज़ाहिर बातिन वो ज़ाहिर जो हमें नज़र आता है ये भी, जो नज़र नहीं आता वो भी, और फिर जो ये तो आलम नसूद की इस दुनिया की मादी दुनिया की चीज़ें, आलम मलकूत जो है उसकी सारी तफसीर फिर वही में आती है। बस जैसा हमारा मजाक ये है कि जिसको अपने से ताल्लुक़ ज़्यादा नहीं होता, यानी जैसे हमारी दुनिया में राह और रस्म चीज़ होती है वैसे उसकी मिसाल दे रहे हज़रत। उसकी बेइल्तिफ़ाती ज़्यादा नागवारा नहीं होती। अगर वो तवज्जो न दे, मिले नहीं, जो महल्ले में होते हैं, शहर में होते हैं, बहुत से ऐसे लोग होते हैं लेकिन कोई तवज्जो नहीं करते और ताल्लुक़ बढ़ाकर जो इल्तिफ़ाती और बेइतनाई करता है, एक दफ़ा ताल्लुक़ हो जाए दोस्ती का और फिर वो किनारा कशी करते हैं, उस पर ज़्यादा
غصہ آتا ہے، افسوس ہوتا ہے. ایسے حق تعالیٰ کے ساتھ جن کو معمولی تعلق ہے ان کی غفلت و بے اعتنائی پر زیادہ قہر نہیں ہوتا. جیسے مخلوق ہے اس کے ساتھ ایک خالق اور مخلوق کا تعلق ہے، وہ اگر غفلت کرتے ہیں اور اس طرف کوئی توجہ نہیں دیتے تو اس پر قہر زیادہ نہیں ہوتا. جو تعلق بڑھا کر مقرب بن کر غفلت اور بے التفاتی کا برتاؤ کرتے اس پر زیادہ قہر ہوتے، کہ وہ ایک خاص تقرب بن کے مقربین اور پھر توجہ نہ کریں، اس پر حضرت کے قہر زیادہ ہوتا ہے. بس جو لوگ مستحبات و نوافل پر مواظبت کر کے پھر مواظبت ترک مواظبت اختیار کرتے ہیں، یعنی نفلوں پہ ایک تو فرض ہے، وہ فرض عین تو ہر حال میں کرنا ہوتا ہے. نفلی چیزیں جو ہیں جو اس کی حفاظت کرنے کے لیے یا آگے بڑھنے کے لیے ہے، وہ اس کا پابندی نہیں کرتے، اور کچھ عرصہ پابندی کر دی پھر ترک مواظبت پابندی چھوڑ دی، ضبط کرنا چھوڑ دیا، وہ درباری بن کر دربار سے غیر حاضر ہوتے ہیں. جیسے خاص دفتر والے ہوتے ہیں وہ غیر حاضری کریں، اور بادشاہ کا درباری اگر دربار سے بلا وجہ بلا عذر کے غیر حاضر ہونے لگے تو اس پر بنسبت غیر درباری کی زیادہ عتاب ہوگا. جو ایک دفعہ سرکاری اداروں میں داخل ہو گیا اور پھر وہ غیر حاضر ہو تو اس پہ زیادہ پکڑ ہوتی ہے. اور اگر ترک مواظبت علی مستحبات سے گزر کر وہ فرائض واجبات میں بھی کوتاہی کرنے لگے، پہلے تو جو نفلی عبادات تھی اس کی پابندی کرتے تھے اور اس سے پھر گزر کر فرائض واجبات میں بھی وہ معاملہ شروع کرے، تو فرض واجبات میں بھی کوتاہی کرنے لگے، معاصی پر بھی اقدام کرنے لگے، یعنی اس کے بعد بڑھ کے گناہوں کی طرف بھی چل نکلے. تو اس کی ایسی مثال ہے کہ جیسے کوئی مقرب شاہی بن کر نافرمانی اور گستاخی کرنے لگے. اور ظاہر ہے کہ مقرب کی گستاخی پر جس قدر عتاب ہوگا، ایک غیر مقرب مثلا دیہاتی یا گنوار گاؤں کی گستاخی پر اتنا نہیں ہوگا. جو دفتر میں یا پھر دفتر میں بھی خاص قربت رکھتے ہیں، وہ اگر گستاخی کرے تو اس پہ زیادہ غصہ آتا ہے، پکڑ ہوتی ہے بنسبت اس کے کہ جو دیہاتی ایک آیا اور اس نے وہ حرکت کی. خلاصہ یہ ہے کہ ناگوار واقعات کا یہ اثر بہت سخت ہے کہ اس سے بعض اوقات اعمال میں تقلیل ہونے لگتی ہے، کہ وہ کم کرنا شروع کر دیتے نفلی عبادات میں بھی اور پھر فرائض واجبات میں بھی. لوگ مصائب کا حق صرف اتنا سمجھتے ہیں کہ ایسے موقع پر جز و فض نہ کی جائے، کہ ہائے وائے رونا پیٹنا نہ کیا جائے، اسی کو کمال صبر سمجھتے ہیں. اس پر کسی کی نظر نہیں کہ ناگوارہ واقعات کا یہ بھی ایک حق ہے کہ اس وقت اعمال سابقہ میں کمی نہ کیجیے، جو پہلے سے وہ عمل کر رہے اس میں کمی نہ کیجیے. حضرت کی ان باتوں کو ہم جاری رکھیں گے.
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم